खैबर पख्तूनख्वा असेंबली के इफ्तिताही इजलास में जूते चल गए, लोटे लोटे के नारे। पहला इजलास ही शुरू होने से पहले ही बदनज़मी का शिकार ऐवान मछली बाजार बन गया। असेंबली में दाखिले के दौरान 9 मुंतखब अरकान के दरमियान धक्कम पेल हुई। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की पार्लिमानी पार्टी का इजलास आज तलब कर लिया गया। उमर अयूब सदारत करेंगे। पीटीआई के सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शामिल तमाम अरकान कौमी असम्बली को शिरकत की दावत। अरकान असम्बली की खैबर पख्तूनख्वा हाउस आमद जारी। इलेक्शन कमीशन में मखसूस नशिस्तों के लिए दरखास्तों पर समाअत। सुप्रीम कोर्ट में इलेक्शन कमीशन हुक्काम ने कहा कि पार्टी ज्वाइन करेंगे तो नशिस्तें मिल जाएंगी। आज़ाद उम्मीदवारों ने सियासी जमात में शमूलियत इख्तियार की तो मखसूस नशिस्तें मिलनी चाहिए। अब दोबारा लिस्ट लेकर स्क्रूटनी करेंगे। बैरिस्टर अली जफर के दलाइल। और NA-15 मानसेहरा में नवाज शरीफ की दरख्वास्त खारिज। इलेक्शन कमीशन ने दरख्वास्त पर फैसला जारी कर दिया। दरख्वास्त गुजार को इलेक्शन ट्रिब्यूनल से रुजू करने की हिदायत। RO 3 रोज में नताइज मुकम्मल करे, इलेक्शन कमीशन का हुक्म। फैसल मेंबर से निसार दुरानी ने तहरीर किया। बलोच तलबा गुमशुदगी केस में वज़ीर-ए-आज़म की इस्लामाबाद हाई कोर्ट पेशी। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा 26 समातों के बाद पता चला 9 अफराद CTD के पास हैं। वज़ीर-ए-आज़म साहब आप भी कानून को जवाब दे हैं। अनवारुल हक काकड़ बोले UN का भी तरीका है, वो पूछते हैं कौन लापता है, वो पूछते हैं आप जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी हैं, आप लापता हो गए हैं। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी बोले कि क्या आप मुझे बता रहे हैं मैंने जबरी लापता हो जाना है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मैं मिसाल दे रहा हूँ, मैं अनवार का नाम ले लेता हूँ, पार्लियामान चाहे तो सिक्योरिटी फोर्सेस के रवैये को देख सकती है। इलेक्शन कमीशन में मखसूस नशिस्तों के लिए दरखास्तों पर समाअत। बैरिस्टर अली जफर ने दलाइल देते हुए कहा कि सुप्रीम कोर्ट में इलेक्शन कमीशन हुक्काम ने कहा कि पार्टी ज्वाइन करेंगे तो नशिस्तें मिल जाएंगी, जिस पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर बोले आपके वकील ने भी ये कहा था कि इंतखाबी निशान नहीं होगा तो मखसूस नशिस्तें नहीं मिलेंगी। अगर रिकॉर्डिंग्स पे जाना है तो बहुत कुछ सुनना पड़ेगा। कौमी असम्बली का इजलास कल सुबह 10 बजे बुलाया जाए। वज़ीर-ए-आज़म की नई एडवाइस स्पीकर ऑफिस को मिल गई। शाम तक सदर ने इजलास ना बुलाया तो नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। अनवारुल हक काकड़ ने आइन के आर्टिकल 91 की शिक 2 के तहत इजलास कल बुलाना नागुज़ीर करार दे दिया। पार्टीज के कायदीन ने भी अरकान को ज़बानी आगाह कर दिया। मुस्लिम लीग नून की पार्लिमानी पार्टी का इजलास आज तलब। शहबाज शरीफ को वज़ीर-ए-आज़म नामजद करने के फैसले की तौसीक ली जाएगी। इत्तेहादी जमातों के सरबराहान का इजलास भी आज होगा। पीपल्स पार्टी, MKM, काफ लीग और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की क़यादत लीगी कायद से मिलेंगी। इत्तेहादियों के एजाज़ में शाइया भी दिया जाएगा। तहरीक इंसाफ के रहनुमा उमर अयूब ने पार्लिमानी इजलास बुला लिया। अरकान कौमी असम्बली की खैबर पख्तूनख्वा हाउस इस्लामाबाद में बैठक। अरकान की आमद का सिलसिला जारी। कौमी असम्बली इजलास में शिरकत से मुतालिक हिकमत अमली तय की जाएगी। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का इफ्तिताही इजलास ताख़ीर का शिकार। 9 मुंतखब अरकान हल्फ उठाएंगे। पहली बार 67 नए अरकान खैबर पख्तूनख्वा ऐवान का हिस्सा। सबसे ज्यादा पेशावर से 11 अरकान शामिल। बलोचिस्तान असम्बली का इजलास भी आज होगा। 9 मुंतखब रुकन खान चकजई बतौर प्रिजाइडिंग अफसर अरकान असम्बली से हल्फ लेंगे। हल्फ उठाने के बाद स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर्स के इंतखाब का शेड्यूल जारी होगा। इलेक्शन कमीशन का बड़ा फैसला। मानसेरा में कौमी असम्बली के हल्का NA-15 से नवाज शरीफ के दोबारा इलेक्शन की अपील मुस्तरद। शहजादा मोहम्मद गुस्तासफ खान की जीत यकीनी हो गई। पाकिस्तान के सियासी मामलात में मुदाखलत के इल्जामात मुस्तरद। अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान मैथ्यू मिलर ने बानी PTI के इल्जामात को मनगढ़ंत करार दे दिया। कहते हैं हम पाकिस्तान में सच के साथ खड़े हैं। पाकिस्तान के मुस्तकबिल का फैसला पाकिस्तानी अवाम ने करना है। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज़ादी इज़हार राय और आज़ादी सहाफ़त देखना चाहते हैं।
احتجاج اور توڑ پھوڑ سے متعلق تھانہ ترنول میں مقدمہ درج۔ اسلام آباد کے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ نے بانی پی ٹی آئی اسد عمر، فیصل جاوید، علی نواز اوان، راجہ خرم نواز اور دیگر کو بری کر دیا۔ مقدمے میں ملزمان کو سزا نہیں سنائی جا سکتی اور مزید ٹرائل چلانا وقت کا ضیاع ہے، عدالت کے ریمارکس۔ گوادر میں کشتیاں چل پڑی، کل سے اب تک 183 ملی میٹر بارش ریکارڈ، شہر ڈوب گیا۔ جوانی میں 3 برساتی بند ٹوٹ گئے، زمینی رابطہ بھی منقطع، نظام زندگی مفلوج، پانی گھروں اور دکانوں میں داخل، بیشتر علاقے ندی نالوں کا منظر پیش کرنے لگے، متعدد مکانات بھی گر گئے، شہری گھروں میں محصور ہو گئے، کئی نقل مکانی پر مجبور، تیز ہواؤں کے باعث ساحل پر کھڑی کئی کشتیاں ٹکرا کر ٹوٹ گئی۔ ضلع بھر میں میٹرک کے امتحانات ملتوی، ایمرجنسی نافذ۔ محکمہ موسمیات کی آج بھی گوادر کے 14 اضلاع میں بارش اور پہاڑوں پر برف باری کی پیشگوئی۔ بلاول بھٹو کا گوادر میں بارش کے بعد سنگین صورتحال پر اظہار تشویش، ڈیالوں کو مصیبت میں پھنسے عوام کی مدد کی ہدایت۔ حق دو تحریک بلوچستان کے مولانا ہدایت الرحمان بلوچ اور ترجمان بلوچستان عوامی پارٹی کوہدہ بابر نے شہر کو آفت زدہ قرار دینے کی اپیل کر دی۔ کراچی میں آج بھی گرد آلود ٹھنڈی اور تیز ہواؤں کا راج، یکم مارچ کو گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کی پیشگوئی۔ لاہور میں ہلکے بادل، خیبر پختونخوا کے بیشتر اضلاع میں مطلع ابر آلود رہنے کا امکان، پہاڑوں پر برف باری اور بعض مقامات پر یالہ باری بھی متوقع۔ وادی تیرہ میں برف باری کے بعد کلیئرنس آپریشن جاری۔ اسٹریٹ کرائم کی صورتحال سے مطمئن نہیں، چاہتا ہوں امن و امان پر خصوصی توجہ دے کر صورتحال بہتر کی جائے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی امن و امان سے متعلق اجلاس میں گفتگو، بولے پہلی ذمہ داری عوام اور ان کے املاک کی حفاظت ہے، اسٹریٹ کرائم کے حوالے سے اب زیرو ٹالرنس ہوگی۔ میں نے دیکھا 2 گاڑیاں اسپیڈ میں آ رہی ہیں، میں سے ان کی آواز دیکھ لی تھی میں نے، دوسری گاڑی نے دوسری گاڑی کو ہٹ کرا تو وہ ڈائریکٹ کار میں گھسی ہے، گھسنے کے بعد اس نے 3 بچوں کو فوراً ایکسپائر ہوئے ہیں وہ، اور کار میں بھی اندر بندے زخمی ہوئے ہیں۔ کراچی میں خوفناک حادثہ، ناگن پل کے قریب تیز رفتار کار فٹ پاتھ پر سوئے ہوئے بے گھر افراد پر چڑھ پڑی۔ حادثے میں 2 بھائی جاں بحق اور 3 افراد زخمی ہوئے، ملزمان کار چھوڑ کر فرار، کار میں نشے میں دھت 2 افراد سوار تھے۔ غزہ کا علاقہ فلسطینیوں کا نیا مقتل، صہیونی جنگی طیاروں کے 24 گھنٹوں میں درجنوں حملے، 50 سے زائد فلسطینی شہید، درجنوں زخمی، شہداء کی مجموعی تعداد 3100 سے بڑھ گئی۔ حماس کی جوابی کارروائیوں میں 2 صہیونی ہلاک، 7 زخمی۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے غزہ میں فوری جنگ بندی کو خارج از امکان قرار دے دیا۔ فرانسیسی صدر میکرون کی فوج یوکرین بھیجنے کی تجویز، نیٹو کے بیشتر ممالک نے اپنی فوج یوکرین بھیجنے کی تجویز مسترد کر دی۔ امریکی محکمہ خارجہ نے کہا ہے کہ صدر جو بائیڈن فوج بھیجنے سے انکار کر چکے ہیں۔ کرملین کے ترجمان نے کہا ہے کہ اگر فوج بھیجی تو روس اور مغربی ممالک کے درمیان تنازع ناگزیر ہو جائے گا۔ امریکہ کے صدر جو بائیڈن اور سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ریاست مشیگن میں اپنی اپنی پارٹیوں کی پرائمریز جیت لی۔ ٹرمپ نے ریپبلکن پارٹی کی مسلسل 5ویں پرائمری میں کامیابی حاصل کی۔ ٹرمپ کو 64% جبکہ نکی ہیلی کو 31% ووٹ ملے۔ ڈیموکریٹس پرائمری میں جو بائیڈن کو 78% ووٹ ملے۔ کراچی میں پی ایس ایل 9 کا میلہ سجنے کو تیار، نیشنل اسٹیڈیم میں تمام تر تیاریاں مکمل۔ کراچی کنگز اور اسلام آباد یونائیٹڈ کی ٹیمیں آمنے سامنے ہوں گی، سیکیورٹی پلان مرتب کر لیا گیا، سڑکوں کو ٹریفک کی آمد و رفت کے لیے کھلا رکھا جائے گا۔